ننشر الخير في الكون الذي حار ونرسل العطل من رض الهدى الزاهي ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله ومن يغفر الذنوب إلا الله إنه هو الغفور الرحيم. ومن يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من عمل حسنة فله عشر أمثالها ومن عمل سيئة فله مثلها أو أغفر أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الحبيب الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. میرے بزرگوں، میرے دوستو، انسان سے گناہ ہو جاتا ہے، انسان سے گناہ ہو جاتا ہے، لیکن سب سے اچھا انسان وہ ہے جو گناہ ہونے کے بعد اللہ کی طرف متوجہ ہو جائے. سب سے اچھا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے التائب من الذنب كما لا ذنب له. توبہ کرنے والا ایسا ہے گناہوں سے جیسے اس نے کوئی توبہ کیا ہی جیسے اس نے کوئی گناہ کیا ہی نہیں. یاد رکھو، توبہ کرنے والا ایسا ہے جیسا کہ اس نے کوئی گناہ کیا نہیں. اور اللہ کی رحمت سے امید رکھتے ہوئے توبہ کریں تو اللہ تبارک و تعالی معاف کرنے والا. اصل بات کیا ہے کہ انسان اپنے گناہوں کا اعتراف کرے. اصل بات یہ، ایسا نہیں کہ گناہ کر کے توبہ نہ کرے، بس ہر وقت اپنے گناہ کا اعتراف کرے، میں انسان ہوں، اس سے گناہ ہو جاتے ہیں، چھوٹے بڑے جو بھی، رات میں، دن میں، چھپ کر، کھل کر ہوتا ہے. ورنہ اللہ ارحم الراحمین ہے، اسی لیے ہمارے حضرت فرماتے ہیں کہ وَهُوَ الْغَفُورُ الْوَدُودُ. اللہ کے دو نام اللہ نے بیان کیے، اس میں غفور کو مقدم کیا،
फरमाया अल्लाह माफ करने को पसंद करता है, मोहब्बत भी कर देता है, माफ भी कर देता है और ऊपर से मोहब्बत भी करता है। और आयते रजा पुराने करीम में है उम्मीद की। मौलाना मोहम्मद अली मुंगेरी रहमतुल्लाह अलैह से किसी ने पूछा हजरत क्या हाल है, तो हजरत ने फरमाया उस आदमी की हालत क्या पूछते हो जो खौफ और रजा के दरमियान में है, उस आदमी की हालत क्या पूछते हो जो खौफ और उम्मीद के दरमियान में है। फरमाया हजरत क्या मतलब इसका, फरमाया जब मैं अपने आमाल को देखता हूं और अपनी जिंदगी को देखता हूं तो बड़ा खौफ होता है कि अल्लाह कबूल करेगा कि नहीं करेगा, और दूसरी तरफ मैं अल्लाह की रहमत को देखता हूं तो अल्लाह से बड़ी उम्मीदें होती है अल्लाह मुझे माफ कर देगा। इसीलिए मुफस्सिरीन फरमाते हैं पूरे कुरान में सबसे ज्यादा उम्मीद दिलाने वाली अगर कोई आयत है तो वह कुल या इबादी अल्लज़ीन असरफू अला अनफुसिहिम ला तक़नतु मिन रहमतिल्लाह। अरे भाई अगर मेरा बेटा नाफरमानी करे तो बहुत गुस्सा बाप को आता है, तो बाप डायरेक्टली उसको नहीं कहता निकल जा, अपनी बीवी से कहता उसको कहता घर में नहीं आवे, क्या कह रहा है उसको कहता घर में नहीं आवे, मेरे सामने नहीं आवे, कहते नहीं। लेकिन अल्लाह की रहमत इस आयत में देखो, इतने गुनहगार बंदे हैं फिर भी अल्लाह अपने नबी से कहते मेरे बंदे से कह दो इबादी है ना, मेरा बंदा मेरे बंदे से को। जमीर गायब के बजाय कहा मैं मुतकल, मेरा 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 बंदा है अगरचे गुनाह हो गया। और बाज उलमा फरमाते हैं आयत रजा पूरे कुरान में दूसरी है वल्लज़ीन इज़ा फ़अलू फाहिशतन औ ज़लमू अन्फुसहुम ज़करुल्लाह फ़स्तग़फ़रू लिज़ुनूबिहिम। जब कोई गुनाह हो जाते हैं, अपनी जान पर जुल्म कर लेता है, जिंदगी में इंसान से गुनाह होते हैं, जुल्म कर लिया उसने कभी ये कभी वो, अरे सारे गुनाह को छोड़ो, गिबत तो हो ही गई है, नहीं हुई हर मजलिस में होती है, हसद तो हो ही गया है, नफरत तो हो ही गई है, सारे गुनाह। वल्लज़ीन इज़ा फ़अलू फाहिशतन, फाहिश कहते ऐसे गुनाह, ऐसे गुनाह जो शर्मनाक होते हैं, औ ज़लमू अन्फुसहुम या गुनाह करके अपनी जान पर जुल्म किया है। जुल्म का क्या मतलब, इसके गुनाह की वजह से ये जहन्नम में जाने का मुस्तहिक, इसने अपने आप को जहन्नम की आग का मुस्तहिक बना दिया है, लेकिन क्या करता है ज़िक्रुल्लाह, जिक्र करता है अल्लाह का, अल्लाह का जिक्र करता है नमाजें पढ़कर इबादत करके, फस्तगफरू लिज़ुनूबिहिम और अपने गुनाहों पर इस्तिग़फ़ार करता है, नदामत के आंसू बहता है, अल्लाह क्या हो गया, ये नदामत, नदामत के आंसू इंसान जब बहाता है अल्लाह को बहुत प्यार आता है, अपनी मैं को निकाल दे और अपने कसूर का एतराफ कर ले, बस मुझसे गुनाह हुए हैं, सिंपल। और वो खुद समझता है वो मैं यग़फिरुज़्ज़ुनूब इल्लल्लाह, और अल्लाह के सिवा मुझे कोई माफ करने वाला नहीं है। और वलम युसिर्रु अला मा फ़अलू वहुम यालमून, और इसरार भी नहीं करता, चलो मैंने तोबा कर ली अब दोबारा ये गुनाह नहीं करूंगा, जानने के बावजूद चलो फिर मिस्टेक हो गई फिर तोबा कर ले, लेकिन जानता है कि मैंने तोबा कर लिए फिर भी गुनाह, ऐसा नहीं। इसलिए उलमा फरमाते हैं जानता है उसने तोबा की है फिर भी जानबूझकर करता है तो ये तोबा करने वाला नहीं हुआ। उलाइका जज़ाउहुम मग़फ़िरतुम मिन रब्बिहिम, जो आदमी तोबा करता है ना इस्तिग़फ़ार करता है तो उसके लिए क्या है भाई, अल्लाह ने जन्नत बनाई है, मग़फ़िरत है, जन्नातिन तजरी मिन तहतिहा अल-अनहार खालिदीन फीहा वनिअमा अज्रुल आमिलीन,
जन्नत मिलेगी। लेकिन क्या होना चाहिए, इंसान को अपने एतराफ का कसूर करना है, कसूर को कबूल करना है बस। इमाम बाकिर अल्लाहु अकबर एक मर्तबा उनसे किसी ने सवाल किया, हजरत पूरे कुरान में कौन सी आयत है उम्मीद वाली कि जिससे जिस आयत से उम्मीद रखते हैं कि अल्लाह ताला कयामत के दिन हमारी मगफिरत करेगा। इमाम बाकिर फरमाते हैं वो है आयत وَلَسَوْفَ يُعْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى, ये आयत तो अल्लाह ने सरकार से बयान फरमाई, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। पूछने वाले ने सवाल किया, ही क्वेश्चंस, हजरत इस आयत में कैसे पता चलता है कि अल्लाह तबारक व तआला कयामत के दिन माफ कर देंगे। अल्लाह फरमाया कयामत के दिन अल्लाह फरमाते हैं ए मेरे नबी हम आपको इतना राजी करेंगे, बकौल हमारे उस्ताद के, कि आप कयामत के दिन बस बस करेंगे। तर्जुमा करते हैं अलम वला सौफा युती का रब्बू का फतरदा, अब राजी बस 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 बस। और फिर आगे क्या फरमाते इमाम बाकिर, फरमाया ऐसे कैसे हो सकता है कि उनका उम्मती नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो रहमतुल लिल आलमीन है, रहमतुल, कैसे हो सकता है कि उनका उम्मती जहन्नम में जा रहा हो और अल्लाह के नबी राजी हो, अल्लाह के नबी राजी हो, ऐसे कैसे हो सकता है, जरूर उसकी सिफारिश करेंगे, इससे उम्मीद है कि कयामत के दिन अल्लाह हमारी मगफिरत फरमाएंगे। लेकिन मेरे भाइयों, इंसान है, गुनाह हो जाता है, हमें हर नमाज के बाद, हमें हर रात में सोने से पहले अल्लाह से इस्तिग़फ़ार करना है, तौबा करनी है, कुछ नदामत के अल्फाज कहने हैं, अल्लाह मुझसे गुनाह हो गया, माफ कर दे, माफ कर दे, माफ कर दे, और यकीन के साथ तौबा करें। हाँ, दो शर्त है तौबा में, दो शर्त है, एक तो यकीन हो कि अल्लाह के सिवा कोई माफ करने वाला नहीं है, दूसरी पेट जो है वो हराम से खाली हो और दिल गैरुल्लाह से खाली हो, पेट हराम से खाली हो और दिल गैरुल्लाह से खाली हो, कि इधर तौबा भी करता है दिल में और भी कुछ है, दो शर्त है, और अपने गुनाह का एतराफ करता जाए अल्लाह उसको माफ कर देगा। शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह, अल्लाह रो रहे हैं और उनकी दुआ नकल की गई है, ए अल्लाह मुझे माफ कर दे, अल्लाह मुझे माफ कर दे, और फरमा अगर तूने मुझे माफ नहीं करना है तो कयामत के दिन मुझे ब्लाइंड और अंधा उठाना ताकि किसी के सामने मुझे शर्मिंदगी ना हो। आई डोंट वॉन्ट टू रिग्रेट, I don't want to see the people see me. I don't want to see the people. बहुत परेशानी होती है। ये किनकी दुआ है? सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह की। इमाम असमाई फरमाते हैं मैं बैतुल्लाह का तवाफ करने के लिए जा रहा था, जैसे ही मैं मताब में दाखिल हुआ मैंने देखा एक अल्लाह का बंदा है सजदे में सर रखा है। He is in sajda and crying and crying and crying. Allah. तो मैंने करीब जाकर देखा, इमाम ज़ैनुल आबिदीन फरमाते हैं मैंने करीब जाकर, ये इमाम असमाई फरमाते हैं मैंने करीब जाकर देखा तो मैंने देखा ये कौन है, ये तो इमाम ज़ैनुल आबिदीन है, सैयद अहले बैत में से। तो इमाम असमाई फरमाते हैं जब उन्होंने दुआ खत्म कर ली, व्हेन ही कंप्लीटेड हिज दुआ हिज तौबा एंड ही सेट डाउन फ्रॉम हिज सजदा, सो आई वेंट टू हिम एंड आई टोल्ड हिम हजरत
आपके बारे में, सादात के बारे में तो कुरान में है, इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिब अनकुमुर रिज्स अहलल बैत वयुतहिरकुम तत्हीरा। अहले बैत को अल्लाह ने पाक कर दिया है और अब सैयद है, अब इतना क्यों रो रहे हैं? मेरे जैसा होता बहुत खुश हो जाता, मेरा जिक्र है ना कुरान में, बहुत खुश हो जाता। वल्लाह टुडे वी सी दैट आवर पीपल दे डोंट हैव टाइम टू रिग्रेट इन फ्रंट ऑफ अल्लाह। हर मिनट पर अल्लाह की नेमत को इस्तेमाल किया है और अल्लाह की नाफरमानी की है। We use the नेमत ऑफ अल्लाह every minute. Forget the सारी नेमत को भूल जाओ, लेकिन सिर्फ सांस लेने की नेमत है। 24,000 टाइम हम 24 आवर्स में सांस लेते हैं अंदर बाहर। इसी एक नेमत का आदमी शुक्र अदा नहीं कर सकता, फिर मैं कैसे अल्लाह के सामने नाफरमानी करूं? अगर हो गया तो रो क्यों नहीं, इस्तगफार क्यों ना करूं मैं? जबकि मेरे और आपके आका जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इन्नी अस्तगफिरुल्लाह मैं अमर्रा यौमन, मैं रोजाना 100 टाइम इस्तगफार करता हूं। रोजाना नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितनी बार भाई? 100 टाइम इस्तगफार करते थे रहमत दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने फरमाया, बात तुम्हारी सही है लेकिन तूने कुरान में नहीं पढ़ा समाई। फ़ैज़ा नुफ़िख़ फ़िस्सूरी फ़ला अंसाबा बैनहुम, जब कयामत के दिन सब लोग कब्र से उठेंगे, दूसरा सूर फूका जाएगा, उस वक्त किसी को किसी का नसब काम नहीं आएगा। ये सैयद हूं मैं, नसब मेरा काम नहीं आएगा, मुझे मेरे आमाल का जवाब देना पड़ेगा। ये कौन कह रहे हैं? इमाम ज़ैनुल आबिदीन खुद फरमा रहे हैं, आई हैव टू रिप्लाई टू अल्लाह व्हाट एवर आई हैव डन इन दिस दुनिया, कोई बाकी नहीं, ये अल्लाह की मर्जी है। फिर वो जिसे चाहे माफ कर दे, हिसाब किताब तो होना ही होना है, और जिसे चाहे बगैर हिसाब के दाखिल कर दे, लेकिन फिक्र तो सबको है, फिक्र तो सबको है। आपने नाम सुना होगा मुजद्दिद अल-फिसानी रहमतुल्लाह अलैह का, इतना नेक बंदा अल्लाह का, हर कुछ सालों के बाद अल्लाह ताला एक मुजद्दिद पैदा करता है जो इनकलाब पैदा करता है दुनिया में, उनमें से एक ये भी है मुजद्दिद अल-फिसानी रहमतुल्लाह अलैह। एक मर्तबा मैंने पहले भी सुनाया था, कब्रिस्तान तशरीफ ले गए अपनी वालिदा की या वालिद साहब की कब्र पर, तो फिर दिल में ख्याल आया, ए अल्लाह नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, जब आलिम किसी कब्रिस्तान में जाता है तो अल्लाह उस कब्रिस्तान वालों की मगफिरत कर देता है, ए अल्लाह इस कब्र वालों की मगफिरत फरमा दे। ख्वाब में हजरत फरमाते हैं, मैंने रात में देखा कि अल्लाह ने फरमाया, मुझे बताया गया तेरी वजह से अल्लाह ने क्या कहते हैं सबकी मगफिरत कर दी है। और एक रिवायत में है, जब कोई हाफिज कुरान और जब कोई आलिम दीन कब्रिस्तान के पास से गुजरता है, अल्लाह उस कब्रिस्तान वालों की 40 दिन तक अजाब को हटा लेता है, अजाब को हटा लेता। हमारे एक हजरत तशरीफ लाते थे हिंदुस्तान से, जब भी आते थे तो कहते थे कि मुझे कब्रिस्तान ले जाओ, कब्रिस्तान ले जाओ। तो एक मरतबा पूछा, हजरत क्या आपका इस कब्रिस्तान में कोई रिश्तेदार मदफून है, या कोई फैमिली है, या कोई फ्रेंड है, या कोई शेख है, या कोई उस्ताद है, या और कोई मकसद है? कहा, कब्रिस्तान में मेरा कोई रिश्तेदार भी नहीं, ना कोई मेरा फ्रेंड है, और ना मेरा कोई उस्ताद है यहां, ना कोई शेख है, लेकिन मुझे ले जाओ, मुझे ले जाओ। वो जाते थे, जब कभी आते थे कब्रिस्तान जो करीब है मुझे ले जाओ, और वहां जाकर फातिहा पढ़ते थे और फातिहा पढ़कर वापस आ जाते थे। हाँ, तो एक मरतबा पूछा, हजरत कब्रिस्तान तशरीफ ले जाते हैं जब कभी, फिर क्या पढ़ते हैं वहां? कहा, मुल्ला अली कारी रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है, मुल्ला अली कारी रहमतुल्लाह अलैह ने मिशकात की शरह मिरकात में लिखा है कि अगर कोई आदमी कब्रिस्तान जाए, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, अगर कोई कब्रिस्तान जाए और एक बार सूरह फातिहा और एक बार कुल हुवल्लाहु अहद और एक बार अल्हाकुमुत,
تین سورہ یاد رہے گی, کتنی؟ ایک بار سورہ فاتحہ, اور ایک بار قل ہو اللہ احد, اور ایک بار الحاکم التکاثر پڑھ کر ان قبرستان والوں کی کو سالے ثواب کر دے تو اللہ تعالیٰ ان قبرستان والوں کی مغفرت کر دیتا ہے, اور قیامت کے دن جتنے لوگ یہاں دفن ہیں وہ قیامت کے دن اس کے لیے سفارش کریں گے. قیامت کے دن کیا کریں گے بھائی؟ سفارش کریں گے. اور میں چاہتا ہوں کہ اس قبرستان میں جس میں تم مجھے لائے ہو کوئی حافظ قرآن سویا ہوا ہوگا, کوئی عالم دین سویا ہوا ہوگا, کوئی تہجد گزار سویا ہوا ہوگا, کوئی اللہ کی نیک خاتون بندی سوئی ہوئی ہوگی, اور میں اس قبرستان میں آ کر ان کے لیے پڑھ کر بخشتا ہوں. قیامت کے دن ان نیک لوگوں کی سفارش مجھ جیسے گنہگار کے لیے اللہ قبول کر کر اللہ میری بھی مغفرت کر دے گا. اللہ والوں کی سوچ بہت لمبی ہوتی ہے. مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ, اللہ کے اتنے بڑے ولی جنہوں نے انقلاب برپا کر دیا تھا, فرمایا مجھے تو خواب ہی کے اندر بتا دیا گیا تھا کہ تجھے ایسا بیٹا دیا جائے گا جو زندگی بھر کبیرہ گناہ نہیں کرے گا اور گناہ کا ارادہ بھی نہیں کرے گا. اللہ اس کی حفاظت کرے گا. معصوم تو کون ہے؟ انبیاء ہے, نو ون ایلس. لیکن اللہ جب کسی کو بچانا چاہے تو اللہ کی قدرت. مجدد الفسانی فرماتے ہیں میرے گھر پر بیٹا پیدا ہوا اور میں نے اسی وجہ سے اس کا نام رکھا محمد معصوم. کیا نام رکھا؟ معصوم. اور ایسا بیٹا کہ ابھی ماں کا دودھ پیتا تھا, رمضان کا مہینہ آتا تھا, جب چاند نظر آتا تھا کبھی شک رہتا تھا کہ چاند ہوا یا نہیں, تو بہت سی مرتبہ ایک دو بار ایسا ہوا ہم نے بچے ہی سے معلوم کیا, جب چاند ہو جاتا تھا تو پھر صبح صادق سے لے کر شام تک مغرب تک ماں کا دودھ نہیں پیتا تھا. دوسرے سال ہوا کہ بس عید کے چاند میں گڑبڑ ہوئی تو پھر میں نے کہلوایا گھر پر کہ آج محمد معصوم نے دودھ پیا کہ نہیں پیا ماں, تو کہا ہاں آج پیا ہے, ایک مہینے کے 29 ڈیز کے بعد پیا ہے, کہا سمجھو عید کا چاند ہو گیا ہے, ورنہ پورا مہینہ وہ افطاری کے بعد دودھ پیتا تھا. لیکن جب یہ بڑا ہوا تو ہزاروں لاکھوں لوگوں نے اس کے ہاتھ پر توبہ کی ہے, ہزاروں لاکھوں لوگوں نے اسلام قبول کیا یہی بچہ. لیکن جب ہر روز عشاء کے بعد سجدے میں جا کر کہتا ہے, اتنا بڑا نیک بندہ کیا کہتا ہے, اللہ میں جانتا ہوں کہ جنت بھی تیری بنائی ہوئی ہے, جہنم بھی تیری بنائی ہوئی ہے, میں تجھ سے نہیں مانگتا ہوں کہ مجھے جنت کے بڑے بڑے درجات عطا فرما, میں نہیں مانگتا ہوں کہ مجھے جنت میں بڑی نعمتیں عطا فرما, لیکن تجھ سے میں مانگتا ہوں اے اللہ قیامت کے دن مجھے بخش دینا, معاف کر دینا. یہ ہے قصور, یہ ہے چیز. بات میری سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو میں نے آپ کو ایک لفظ کہا کہ اپنے قصور کا اعتراف کرو, بس کہ میں گنہگار ہوں, اور اللہ سے مانگے گا تو پھر اللہ اس کی مغفرت کر دے گا. اسی لیے تو حضرت آدم علیہ الصلات والسلام سے قصور ہوا, مسٹیک ہوئی, اللہ نے کہا آپ نے یہ شجر ممنوع کھا لیا, تو حضرت آدم علیہ السلام نے سامنے چل کر کچھ بات نہیں کہی, سیدھے ہی دعا کر لی, ربنا ظلمنا انفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. ارے بھائی میں نیک بنوں گا, میں قرآن پڑھوں گا اور قرآن کی تلاوت کر کے اپنے بچوں کے لیے دعا کروں گا, تو میری نیکی کی وجہ سے اور میری دعاؤں کی وجہ سے اللہ میری اولاد کو بھی نیک بنائے گا. میں آج ہی ملفوظات پر رہا تھا حضرت جی مولانا الیاس صاحب رحمت اللہ علیہ کا, عجیب بات فرمایا, اس دعوت و تبلیغ کے پیچھے سب سے بڑی محنت ان کے والد صاحب کی ہے. کیسے؟ فرمایا روزانہ یہ قرآن کو پڑھتے تھے اور اپنے بچے کے لیے دعا کرتے تھے, اللہ نے ان کی دعا کو قبول کر لیا کہ پوری دنیا میں کوئی گوشہ ایسا نہیں جہاں دعوت و تبلیغ کا کام نہ پھیلا ہو. یہ اس قرآن کے عشق کی اور قرآن کے پڑھنے کے بعد دعا کی.
حدیث میں آتا ہے میرے اور آپ کے آقا جناب محمد رسول اللہ, سب کہہ دو نا, صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب بندہ قرآن پڑھتا ہے, قرآن کی تلاوت کرتا ہے, اس کو دعا پر دعا مانگنے کا ٹائم نہیں ملتا, اللہ کے نبی فرماتے اللہ اس کو مانگنے والے سے زیادہ عطا فرمائیں گے, مانگنے والے سے زیادہ عطا فرمائیں گے. ہاں, قرآن اللہ کا کلام ہے. فرض نماز کی پابندی کرو, سم نمبر ون, پنکچل ان یہ فرض سلا, اور ہر فرض نماز کے بعد اللہ سے استغفار کرو. اسی لیے مجدد الفسانی رحمتہ اللہ علیہ کی بات جب میں پڑھتا ہوں, اللہ اکبر, فرمایا انسان جب تیری حقیقت تیرے سامنے کھل جاتی ہے کہ میں کون ہوں, تو تیری نیکیاں بھی تجھے گناہ نظر آئے گی. اور میری بات سمجھ میں نہیں آئی شاید آپ کو. انسان تیری ریالٹی, تیری حقیقت تیرے سامنے کھل جائے گی تو تیری نیکیاں بھی تجھے گناہ نظر آئے گی. کیا مطلب؟ میں نماز پوری کر لیتا ہوں پھر بھی میں نہیں کہوں گا میں بڑا نمازی ہوں, اے اللہ مجھے فکر لگی ہے کہ یہ نماز تو میں نے وسوسوں کے ساتھ پڑھی ہے, کیا معلوم قبول ہوگی کہ نہیں. تو میری نماز تو عبادت ہے لیکن اندر میں نے وسوسے ڈالے ہیں, تو یہ میری نماز ہی میرے لیے ایک عیب نظر آئے گی. اللہ تو کیسی بھی مجھ سے گناہ ہو گیا, وسوسے والی بھڑی ہوئی میری نماز ہے, اے اللہ تو مجھے اس عبادت کو قبول کر کے معاف کر دے. انسان کی حقیقت جب کھل جاتی ہے تو پھر انسان صدقہ دیتا ہے, چیریٹی دیتا ہے, تو پھر اس کو پتا ہونا چاہیے کہ میں نے دینے میں کوئی ریاکاری تو نہیں کی, شو آف تو نہیں کیا, یہ تو نہیں کیا, وہ تو نہیں کیا. اگر انسان اس کو سامنے رکھے گا تو پھر اللہ, اسی لیے صحابہ کرام they used to wake up at the tahajjud time and they used to perform tahajjud salah and they used to after tahajjud they used to cry in their dua. Hazrat Aisha radiallahu ta'ala asked, Ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, why they are crying in their dua while they just perform tahajjud salah? Says they crying because they want that Allah ta'ala accept the tahajjud salah. Allah unki kya hai? Tahajjud ki namaz ko kya kare? قبول کرے. یہ چیز ہے. تو اعتراف کا قصور, قصور کا اعتراف کرے, اے اللہ مجھ سے گناہ ہو گیا مجھے معاف کر دے, آئی میڈ اے مسٹیک, یس یس آئی میڈ اے مسٹیک, آئی ہیو کمیٹڈ سن, اللہ فگیو می, اللہ فگیو می. ایوری ٹائم, ایوری ڈے آفٹر ایوری نماز, استغفر اللہ, انی استغفر اللہ, میں مرہ او کما قال رسول صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم واز ٹو میک استغفار 100 ٹائم وائل ہی واز انیسنٹ, ہی از ٹیچنگ دی امہ دیٹ یو آر ناٹ انیسنٹ, you have to make more istighfar than me. Wallah, I'm telling you that ہم تو گناہ کر کے بھول جاتے ہیں, گناہ کر کے بھول جاتے ہیں. فرمایا جب آدمی توبہ کرتا ہے تو اللہ زمین کو بھی کہتا ہے forget it, یہ ڈیلیٹ کر دیتا ہے, اللہ اس کے اعضا کو بھی کہتا ہے forget it, بھول جاؤ, ڈیلیٹ کر دیتا ہے, کرامن کاتبین کے رجسٹر سے ڈیلیٹ کر دیا جاتا ہے. حتی یلق اللہ, قیامت کے دن he's going to greet اللہ تبارک و تعالی کہ اس کے نام اعمال میں ایک گناہ تک نہیں ہوگا. اللہ میں عمل کی توفیق. آمین.